औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मलिक ज़ाहिद ज़मान और आप देख रहे हैं पाक आवाज़ इटली। मेरा यूट्यूब चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मेरी इन्फॉर्मेशन जो है ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कोरोना की अपडेट के हवाले से। आज जो है कोरोना की अपडेट में 11 अमवात हुई हैं जी। और टोटल अमवात आज तक जो है वो 35,123 हो चुकी हैं, जबकि आज 181 मुतासरीन आए हैं और इसके साथ साथ 2,46,488 मुतासरीन अब तक आ चुके हैं जी। सेहतमंद अफराद जो हैं वो 163 है आज। टोटल जो है उनकी तादाद हो चुकी है 1,98,756। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो वज़ीर दाखिला है इटली की, उन्होंने सिचिलिया जो है वो रिजोने के प्रेसिडेंट से टेलीफोनिक गुफ्तगू की है और उसमें एमिग्रेंट्स जितने भी गैर कानूनी तौर पे आ रहे हैं उनके हवाले से जो बंदोबस्त है, जो वहाँ के सिक्योरिटी फोर्सेस काम कर रही हैं खसूस बिल खसूस वजारत सेहत के हवाले से, उनकी जो है उन्होंने तारीफ़ की है और उन्होंने उनको इनकरेज किया है कि आप जो काम कर रहे हैं ये बहुत अच्छा कर रहे हैं काम, खसूसन सेहत के हवाले से। जो जैसे ही कोई गैर कानूनी तारकीन वतन इटली में आता है, क्योंकि सरहदी इलाके हैं, तो वहाँ पे उनका प्रॉपर चेकअप होता है, कोरोना वायरस का जो है वो टेस्ट होता है। और अगर यानी कि जैसे ही वो आते हैं उनको अलग-अलग कर दिया जाता है ताकि जो है अगर किसी में कोरोना टेस्ट जो है पॉजिटिव आ जाए तो उसका जो है बर वक्त जो है वो ट्रीटमेंट किया जा सके। तो इस हवाले से ये थी। जबकि दूसरी मैं आपको बताता चलूँ कि स्लोवेनिया की जो सरहदी हदूद है उसके शहर उदिने में जो है वो 38 के करीब जो है गैर मुल्की यानी कि पाकिस्तानी और अफ़गानी जो है तारकीन वतन गैर कानूनी तौर पे जो दाखिल हुए हैं उन्हें पुलिस ने धर लिया जी। और उनके टेस्ट वगैरह भी किए जा रहे हैं और उनसे मज़ीद डिटेल भी ली जा रही है कि जैसा कि ली जाती है कि कहाँ से आए हैं, कहाँ क्या उनका सोर्सेज हैं और कैसे उन्होंने क्या आगे जाके क्या करना है। और इसमें इस हवाले से जो है वो काफ़ी आपको पता तफ्तीश करते हैं, तो कहीं कोई ऐसा बंदा ना शामिल हो जिसकी वजह से जो मुल्क के लिए जो खतरा हो। तो इस हवाले से ये थी जी। और जबकि मैं आपको बताता चलूँ कि जो पाकिस्तानी एक्टिविटीज़ हैं यहाँ पे इस वक्त कश्मीर के हवाले से 3-4 जो है वो अगस्त में प्रोग्राम हो रहे हैं और उसके बाद साथ साथ 14 अगस्त भी जो है वो पाकिस्तान का यौम आज़ादी है, उस हवाले से भी जो तकरीबात हैं उनको भी अख्तामी शक्ल दी जा रही है। जो कश्मीर के हवाले से जो है अभी तक 4 के लगभग प्रोग्राम जो हैं वो अनाउंस हो चुके हैं, जिसमें 2 तारीख को करमुना में, 3 तारीख को पाकिस्तानी कौंसलेट मिलान में, जबकि 5 तारीख को रोम एम्बेसी में वीडियो कॉन्फ्रेंस के तहत जो है वो कश्मीर के हवाले से जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाएगा। जबकि 23 अगस्त को जो है वो तहरीक कश्मीर के तहत जो है वो ब्रेशिया में बहुत बड़ी रैली का इनेकाद किया जा रहा है, तो जो कि हर साल होती है, तो उसमें जो है अफराद शिरकत भी करते हैं। इस हवाले से ये कश्मीर के हवाले से थी। जबकि 14 अगस्त के हवाले से अभी तक जो है ऑफिशियली तौर पे किसी ने यानी कि किसी पाकिस्तानी कम्युनिटी की जानब से कोई ऐसा प्रोग्राम शेड्यूल में नहीं आया। कुछ लोग वो डिसाइड करने में थोड़ा टाइम ले रहे हैं, लेकिन अभी तक जो है वो कम्युनिटी की जानब से अभी तक कोई ऐसा प्रोग्राम सामने नहीं आया। जबकि हस्बे रूटीन जो है वो पाकिस्तानी कौंसलेट जो है मिलान और रोम एम्बेसी पाकिस्तान रोम में जो है वो परचम कुशाई की तकरीब और सदर और वज़ीर आज़म के जो है वो पैगामात पढ़ के सुनाए जाते हैं, वो सुनाए जाएंगे जी। और उसके साथ साथ जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी मैं बताता चलूँ कि जैसे ही कोरोना वायरस में जो है वो कमी आई है, पाकिस्तानी कम्युनिटी की सियासी विंग्स और जो मजहबी और समाजी जो हैं वो सारे आहिस्ता आहिस्ता
ایکٹیو ہو رہے ہیں، اور یہ ایکٹیویٹی جو ہے وہ زور پکڑتی جا رہی ہے. بالخصوص اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ اٹلی میں کافی متحرک ہوئی ہے، اور مسلسل 3 ہفتہ اتوار جو ہے 3 ویک سے کسی نہ کسی جگہ پہ ان کا جو ہے وہ پروگرام ہو رہا ہے. وہ نوٹیفیکیشن دے رہے ہیں، یعنی کہ گیٹ ٹوگیدر ہو رہی ہے، اور سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے لوگ پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں. تو لاسٹ ویک جو ہے وہ بیرگامو میں جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کی تقریب ہوئی تھی، اور 2 سال جو ہے وہ تحریک انصاف کی حکومت کو پاکستان میں ہو چکے ہیں. اس حوالے سے تقریب منعقد کی گئی تھی، جس میں بیرگامو سے جو ہے وہ اگر میں نوٹیفیکیشن کی بات کروں تو پریزیڈنٹ جو اٹلی ہیں پی ٹی آئی کے چودھری آصف علی باجوہ، اور جو چیئرمین ہیں چودھری بشیر بسال، ڈپٹی ایڈیشنل سیکرٹری مرزا محمد خالد، سرپرست چودھری عاطف، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے دیگر جتنی بھی ان کی ٹیم ہے وہ وہاں پہ موجود تھی، جنہوں نے وہاں پہ جو ہے وہ نوٹیفیکیشن دیے. جو صوبہ بیرگامو ہے اس میں جو ہے پی ٹی آئی کی جو ٹیم تشکیل دی گئی ہے، اس میں کیسر تارڑ کو صدر، جبکہ چیئرمین جو ہے وہ دلاور ورک ہیں، فرت گوندل، اور جو ہے وہ نائب صدر ہیں جی. جبکہ وائس چیئرمین جو ہے راحت چیمہ، جنرل سیکرٹری نصر اللہ بٹ، اور یاور تارڑ اور شمریز گوندل نائب صدر میں ہیں. جبکہ یوتھ ونگ کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو مبشر پسوال کو اور چودھری یاسر کو بالترتیب صدر اور جنرل سیکرٹری کی جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری ہوئے ہیں، جبکہ ان کی پوری ٹیم بھی اس وقت تھی، ان کو بھی نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ جاری ہو چکے ہیں. تو اس حوالے سے یہ تھی. جبکہ مسلم لیگ نون کی ایکٹیویٹی بھی جو ہے وہ سامنے آئی ہے ایک دو جگہ پہ. گروپس کے بھی حوالے سے اگر دیکھا جائے تو گروپس میں کافی جو ہے وہ ہلچل دیکھنے میں مل رہی ہے. لیکن یہاں پہ میں یہ ہمارے جتنے بھی مذہبی مراکز ہیں ان کا ذکر کرتا چلوں کہ یہ ان کا بڑا اہم رول ہے کمیونٹی میں، کیونکہ اگر کوئی تھوڑا بہت کام ہو رہا ہے تو انہی کی وساطت سے ہو رہا ہے. اور جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ بھی جو ہے کیونکہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے اسلامک سینٹر کے ساتھ وہ مرج ہیں، اور انڈیویجولی طور پہ اگر دیکھا جائے تو ان کا بھی رول سامنے آ رہا ہے آہستہ آہستہ. اس کے ساتھ ساتھ جی عید الاضحیٰ کے حوالے سے جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ عید الاضحیٰ میں کافی جو ہے وہ جماعتوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے. چونکہ 31 جولائی ہے عید بنتی ہے، اور عید کی نماز پڑھ کے 31 جولائی کو آپ کو پتہ ہے جو لوگ کام پہ جاتے ہیں تو وہ تو نماز پڑھ کے چلے جائیں گے کام پہ. جبکہ ویکینڈ اچھی خبر یہی ہے کہ ہفتہ اتوار کو چونکہ ویکینڈ ہے تو کافی مصروف دن اور زیادہ ایکٹیویٹیز دیکھنے میں ملیں گی. اور میری طرف سے جو ہے وہ آپ سب کو عید الاضحیٰ بلکہ حج مبارک ہو. حج کی جو مبارک ساتیں ہیں وہ سب کو دیکھنا نصیب ہو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ آپ سب کو اور مجھ کو بھی جو ہے وہ اپنے گھر میں بلائے اور ہم بھی حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کر سکیں. تو آج کی جو ڈیٹیل تھیں نیوز کے حوالے سے وہ یہاں تک تھی. جبکہ میں ان قریب یعنی کہ بالکل عید الاضحیٰ کی 1-2 دن پہلے جو ہے وہ آپ کو کوشش کروں گا کہ جتنے بھی اسلامک سینٹرز ہیں جن تک میری آواز پہنچ رہی ہے ان کو جو ہے وہ ان سے اپ ڈیٹ لے کے، اور جو اوقات کار ہیں نماز کے یا نمازوں کے، کیونکہ 3-3 5-5 7-7 2-2 4-4 اس طرح کر کے نمازیں جو ہیں وہ پڑھائی جائیں گی ہر مسجد میں. تو اس حوالے سے جو ہے وہ اوقات کار بھی آ جائیں گے سامنے، اور 1-2 دن قبل جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں گا کہ کس مسجد میں کتنے بجے کون سی اور کتنی نماز ہوگی، جماعت ہوگی. اور اس میں ایس او پیز کا جو ہے وہ ذکر بھی ہے جی. وہ اس میں آپ جیسا کہ پتہ ہے آپ نماز جمعہ ادا کرنے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ وضو گھر سے کر کے آنا ہے،
ماسک پہن کے آنے ہیں اور جائے نماز جو ہے وہ ساتھ ضرور لانا ہے۔ تو ابھی تک کے لیے جی یہیں تک ہی، یہی میرے پاس اپڈیٹ تھی، تو میں نے کہا میں اپنے ویورز تک پہنچاتا چلوں۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے نئی خبروں کے ساتھ۔ ابھی کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔